अस्सलाम वालेकुम। नॉवेल के दीवानों को मेरा दिल से सलाम। तो दोस्तों, न्यू नॉवेल के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ कि नॉवेल आप लोग को पसंद आएगा। नॉवेल आप लोग को पसंद आए तो नॉवेल को लाइक और जिन दोस्तों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दे ताकि आने वाले अगले हिस्से की नोटिफिकेशन आपको फौरन मौसूल हो जाया करे। तुम होश में तो हो? ढूंढ तो नहीं थी वीना? रमीज ने बहुत हैरानी से पूछा, इसे जिससे झटका सा लगा था अहन की बात सुनकर। हाँ, मैंने ये सब अपने पूरे होशो हवास में कहा है। तुम इतने हैरान क्यों हो रहे हो? आखिर एक आम सी बात तो कही है मैंने। अहन सोफे पर बैठे हुए निहायत इत्मीनान से बोला, आम सी बात? तुम्हारे लिए सब नॉर्मल होगा लेकिन मेरे लिए नहीं। तुम आखिर सोच भी कैसे सकते हो? ऐसा ख्याल आया भी कैसे तुम्हारे दिमाग में, वो भी आयला के बारे में? रमीज ने तकरीबन चिढ़ते हुए कहा था, रिलैक्स यार, इतना हाइपर क्यों हो रहे हो तुम? आराम से बैठ जाओ। अहान ने इसे बैठने का इशारा करते हुए कहा, आखिर क्यों यार, क्यों कर रहे हो ये सब? आयला का ख्याल अपने दिल और दिमाग से निकाल दो प्लीज। वो अहान के बराबर सोफे पे बैठे हुए बोला, नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता। मेरा दिल मेरे काबू में नहीं रहा। अब सिर्फ इसी को पाना चाहता हूँ। दूर होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। मैं तुम्हें बयान नहीं कर सकता। इसे देख के कितना सुकून मिलता है मुझे। जब वो पास होती है तो अपना आप मुकम्मल मिलने लगता है। ऐसा लगता है जिससे जो चाहिए था वो मिल गया हो और अब किसी चीज की चाह नहीं रही। ऐसे दूर होने के ख्याल से मेरी दिल की धड़कन रुकने लगती है। मैं पागल होने लगता हूँ। वो मेरी जानन है, मेरी हनी बनी, मेरी जिंदगी, मेरा सब कुछ। अहान ने अपने दिल पे हाथ रखते हुए दीवानों की तरह कहा था, तो समझाओ अपने दिल को कि जिसके लिए ये पागल हुए जा रहा है वो कभी भी इसकी नहीं हो सकती। ये नामुमकिन है और सरासर गलत भी। रमीज ने अहान की तरफ बहुत देखते हुए इसे समझाने वाले अंदाज में कहा, मोहब्बत करना कब से गलत हो गया? तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे मैंने कोई गुनाह कर दिया हो। यार प्लीज, तुम मेरे दोस्त हो, मेरे साथ दो। मैंने तुम्हें ये सब इसलिए नहीं बताया कि तुम मेरे ही खिलाफ हो जाओ। मोहब्बत हो गई है अहान अब्बास को और मैं अपनी मोहब्बत से शादी करके हमेशा के लिए अपना बनाना चाह रहा हूँ। पता नहीं इतनी सी बात पे तुम इतना तूफान क्यों मचा रहे हो? अहान ने मैं रमीज की कंधे पे हाथ रखते हुए कहा। इसे अब रमीज की बातों से खौफ हो रही थी। मोहब्बत से शादी करना गलत नहीं है, लेकिन इतनी कम उम्र लड़की के बारे में ऐसा सोचना गलत है। वो भी तब जब वो आपके पास किसी और की अमानत के तौर पर रह रही हो। और वैसे भी तुमने इसे जितनी बातें छुपा रखी है, अगर वो जान गई तो वो खुद तुमसे दूर हो जाएगी। मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, इसलिए तुम्हें समझा रहा हूँ, संभल जाओ प्लीज। रमीज से बहुत बेफिक्रमंदी से वो जानता था कि अहान को रोकना नामुमकिन था, लेकिन फिर भी वो एक कोशिश करना चाहता था। आज तो तुमने ये बात बोल दी, लेकिन दोबारा भूल के भी मत लेना। और मैं कभी भी आयला को इस बारे में कुछ नहीं बताने लगूंगा, कभी भी नहीं। रमीज की बात सुनकर इसे गुस्सा आया था। अहान ने अपने गुस्से पर काबू पाते हुए कहा था, तो तुम आयला के साथ भी वही करोगे जो लीना के साथ किया था? क्या आयला बर्दाश्त कर पाएगी? वो तो तुम्हारी मोहब्बत की शिद्दतों को भी नहीं सह पाई और तुम इसे अजियत देने का सोच रहे हो। क्यों इस मासूम लड़की की जान लेना चाहते हो? छोड़ दो इसे, जाने दो यार, वो छोटी है। वो रमीज निहायत संजीदगी और बेबसी से बोला। आयला को लीना की जगह पे सोच के इसे खौफ महसूस हो रहा था, क्योंकि वो अहान के पागलपन और दीवानगी से वाकिफ था और यही बात उसे परेशान कर रही थी। तुमसे कितनी बार कहा है कि लीना का जिक्र न किया करो, और लीना के साथ जो भी कुछ हुआ है इसकी जिम्मेदार वो खुद थी। मेरे करीब आने और मुझसे दूर जाने में इसकी अपनी मर्जी शामिल थी। मैंने इसके साथ कोई जबरदस्ती नहीं की थी। और जहाँ तक मेरी आयला की बात है तो वो सीख जाएगी सब कुछ। मेरी मोहब्बतों की शिद्दत को बर्दाश्त भी कर लेगी और सुकून भी महसूस करेगी। लीना के जिक्र से अहान ने बेजार होते हुए कहा था, जबकि आयला का जिक्र करते हुए इसके चेहरे पे एक गहरी मुस्कुराहट आई थी। लीना के जिक्र पे अहान ने बेजार होते हुए कहा था, जबकि आयला का जिक्र करते हुए इसके चेहरे पे एक गहरी मुस्कुराहट आई थी। हाँ, मतलब तुम फैसला कर चुके हो और अब पीछे नहीं हटोगे, रमीज ने बार बार मानते हुए कहा। वो जानता था कि अब मजीद इससे बहस करने का कोई फायदा नहीं है। मैं आयला से शादी करने का फैसला कर चुका हूँ। इसे मुस्कुराते हुए अपने बालों पर हाथ फेरते दो टोकनदार में कहा था, ठीक है मेरे भाई, जैसे तुम्हारी मर्जी, काफी देर हो गई है, अब चलता हूँ मैं। रमीज ने इसके चेहरे को बगैर देखा और एक साथ आ बढ़ते हुए वहां से चला गया। रमीज के जाते ही इसने अपना मोबाइल उठाया और गैलरी ओपन करके आयला की तस्वीर देखने लगा। और एक तस्वीर पे इसका हाथ रुका जिसमें आयला और वो एक साथ थे।
کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں ہم دونوں, ایسے جیسے ایک دوسرے کے لیے بنی ہے. میری ہنی بنی, تمہیں اندازہ بھی نہیں ہے, تم میرے دل پہ قبضہ کر بیٹھی ہو. پتہ نہیں کیا جادو کر دیا ہے تم نے. تمہاری یہ معصومیت, یہ کیوٹی مجھے پاگل کر رہی ہے میری چھوٹی سی جانم. ہائے کہیں کچھ ہو ہی نہ جائے تمہارے مسٹر احان کو. احان نے اس کی تصویر باتیں کرتے ہوئے موبائل کو اپنے سینے سے ایسے لگایا جیسے آئلہ تصویر سے باہر نکل کر اس کی باہر میں آ جائے گی. آخر کہاں غائب ہو گئی میری بلیک شرٹ, یہی پہ تو رکھی تھی. ہائے کہیں چوری تو نہیں ہوگی, میری پیاری شرٹ کہاں چلی گئی تم. اب میں کہاں تلاش کروں گی تمہیں. ایک بار آواز دی ہوتی مجھے, میں تمہیں بچا لیتی اور پھر تم میرے پاس ہوتی. کوئی ظالم تمہیں لے گیا, کہیں تمہارے ساتھ کچھ کرنا دے. ہائے لرجی پلیز مجھے میری بلیک شرٹ ڈھونڈنے میں مدد کر دیں, وہ میری فیوریٹ تھی. تیشا وارڈروب میں کپڑوں کو ادھر ادھر کرتے ہوئے اپنی شرٹ نہ ملنے پر پہلے پریشان ہوئی, پھر جاسوسوں کی طرح سوچتے ہوئے خود ہی تکے لگاتے ہوئے اپنی مرضی سے کچھ فرض کیا اور زور زور سے روتے ہوئے بولنے لگی تھی. جو پیٹ اف, اتنی صبح کیا سیاپا ڈالا ہوا ہے تم نے, اور یہ کیا بے وقوفوں کی طرح بڑبڑائے جا رہی ہو. کیا کوئی انسان یا تمہیں آوازیں دیتا اور تم بچا لیتی اسے. ایک بے جان شرٹ ہی تو تھی, وہ بھی 2 سال پرانی, اور تم ایسے شور مچا رہی ہو جیسے کوئی بہت قیمتی یا خاص چیز موم گم ہو گئی ہو. رونے کی آواز کیا رو کے کانوں میں پڑی تو اس کی آنکھ کھلی. وہ آنکھیں مسلتی اٹھی اور تیشا کو ڈانٹتے ہوئے کہا, جو بالوں پہ ہاتھ رکھے ایسے روئی جا رہی تھی جسے کوئی خزانہ ہاتھ سے نکل گیا ہو. آپ ہی وہ میری فیوریٹ اور لکی شرٹ تھی. تیشا بیٹھ پر بیٹھتے ہوئے بولی, اچھا نا رونا تو بند کرو, کہیں اور رکھی ہوگی, مل جائے گی. کل دادو نے زرینہ سے پورے گھر کی صفائی کروائی تھی, تو ہو سکتا ہے انہوں نے کہیں رکھ دی ہو. ان سے جان کر پوچھو. وہ آپ نے پہلے کیوں نہیں بتایا, میں اسی پریشان ہو گئی تھی. تیشا نے اپنے آنسو صاف کرتے منہ بناتے شکوہ کیا, کیسے بتاتی, تم جو کچھ سننے پر سے پہلے ہی زور سے ڈارے مار کے رونا شروع کر دیتی ہو. کیارا غصے ہوتے ہوئے بولی, اوکے میں جا کر دادو سے پوچھتی ہوں, آپ سو جائیں. بائے. وہ کیارا کو غصہ ہوتے دیکھ جلدی بولتی بیڈ سے اٹھتی, کمرے سے باہر نکل گئی. پتہ نہیں کب سدھرے گی یہ. کیارا جمائی لیتے کمپارٹمنٹ میں گھستے ہوئے بولی, وہ کچھ دیر اور سونا چاہتی تھی. دادو کہاں ہیں آپ. تیشا لاؤنج میں داخل ہوتی زور سے چلاتے ہوئے چاروں طرف نظر دوڑاتے بولی, یا اللہ خیر, کیا ہو گیا لڑکی, سب ٹھیک تو ہے نا. رمینا بیگم شور سن کر کچن سے باہر نکلی اور لاؤنج میں آتے ہی اپنے دل پر ہاتھ رکھے پریشان ہوتے پوچھا, یہ دادو کھیلے نہیں ہے. آپ کی پوتی کی فیوریٹ شرٹ اس کے وارڈروب سے غائب ہو گئی ہو, کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوئی. چور اس گھر میں داخل ہو چکا ہے, وہ اپنا پہلا وار کر چکا ہے, اور اب اس کی نظر آپ کی پوتی کی قیمتی چیزوں پہ ہو. ہمیں مل کر اس چور کا پتہ لگانا ہوگا کہ ہم اس کے ناپاک مشن کو ناکام کر سکیں اور اس گھر کو ہر خطرے سے محفوظ کر سکیں. بتائیے کیا آپ دیں گی میرا ساتھ. بولے دادو. تیشا نے ہوا میں ہاتھ لہراتے ہوئے دادو کے ارد گرد گھومتے ہوئے جاسوسوں کی طرح ایکٹنگ کرتے ہوئے سنجیدگی سے کہا, تمہیں کتنی بار کہا ہے کہ فلمیں ڈرامے کم دیکھا کرو. تم باہر نہیں آؤ گی نا اسے. تمہاری ان حرکتوں سے کسی دن مجھے کچھ ہو جائے گا. وہ جو اس کی آواز سن کر کچن میں کام ادھورا چھوڑ کر بھاگی آئی تھی کہ شاید کچھ ہو گیا ہے. تیشا کی سرکن پر انہیں خوب تک چڑی تھی. وہ تیشا کے کان کھینچتے ہوئے بولی, دادو میرا کان تو چھوڑیں پلیز, پہلے میرا مسئلہ حل کرے نا. وہ اپنا کان چھڑاتے ہوئے کسمساتے ہوئے بولی, تیشا چھوٹی سی بات کو اتنا بڑا مسئلہ بنا دیتی ہو تم. یہ بات آرام سے بھی تو پوچھ سکتی تھی نا. پر نہیں, تم نے تو دادو کو تنگ کرنے کی قسم کھائی ہوئی ہے نا. رمینا بیگم نے اس کا کان چھوڑتے ہوئے کچھ افسردگی سے کہا, اوکے نا, آئی ایم سوری دادو, میں تو بس تھوڑی سی شرارت کر رہی تھی. اچھا چلیں اب بتا دیں کہ میری بلیک شرٹ کہاں ہے. وہ اپنے بالوں پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے معصوم شکل بنا کر بولی, کوئی نہیں بتا رہی, اب یہی تمہاری سزا ہے. دادو نے تیشا کا گال ٹپٹپاتے ہوئے کہا, دادو پلیز بتا دینا, دوبارہ تنگ نہیں کروں گی, آئی پرامس. تیشا نے رونے والی شکل بناتے ہوئے منت کی, نہ بابا نا, تم ہمیشہ ایسے ہی کرتی ہو اور پھر سے تنگ کرتی ہو. اب تمہاری بات میں نہیں آنے والی. انہوں نے دو ٹوک انداز میں کہا اور وہاں سے جانے لگی. دادو رکے نا, بات تو سنیں, اس بار پکا والا پرومس ہے, سچی. تیشا دادو کا بازو پکڑتے ہوئے منت کرتے ہوئے بولی, اور اگر تم نے پھر سے ایسا کیا نا تو میں تمہاری احان بھائی کو بتا دینا ہے کہ تم میری بات نہیں مانتی, تو وہ خود تمہیں سمجھائیں گے.
दादू ने इसका हाथ अपनी बाजू से हटाते हुए इसे वार्निंग दी। वो जानती थी कि एक आहान ही है जिससे वो डरती है, वरना कहाँ वो किसी की बात सुनती थी। तो उन्होंने आहान के नाम से इसे डराया। अब इतनी छोटी सी बात पे भाई को मेरी शिकायत करेंगी? टीचर ने मीठी शक्ल बनाते हुए पूछा, नहीं इतनी छोटी सी बात नहीं बताऊंगी, मैं तो ये बताऊंगी कि कैसे तुमने पूरे मोहल्ले में आफत मचाई हुई है। सच लड़ाइयाँ करती फिरती हो और डराती धमकाती हो, रोज कोई ना कोई तुम्हारी शिकायत करने आ जाता है। मैं तो तंग आ गई हूँ तुम्हारी इन हरकतों से। ये लास्ट वार्निंग है तुम्हारे लिए। अब अगर कोई गड़बड़ की ना फिर तुमसे तुम्हारा आहान भाई ही पूछेगा। उन्होंने इसकी करतूतों को गिनवाते हुए बेजारी से कहा, हाँ आइंदा नहीं करूंगी दादू, आप प्लीज आहान भाई को कुछ मत बताइएगा। वो आहिस्ता से बोली। इसके चेहरे से दर्द वाज़ेह हो रहा था। अच्छा ठीक है, जाओ जाकर ले लो, मेरे कमरे में बेड पर रखिए तुम्हारी शर्ट और अपने प्रॉमिस को याद रखना, समझी? तमीना बेगम ने इसके चेहरे की हवाइयां पे देखकर अपनी हंसी दबाते हुए कहा, थैंक यू सो मच, ओके मैं अभी जाकर देखती हूँ। टीशा खुशी से उछलते हुए बोली और शर्ट लेने के लिए दादू के कमरे की तरफ भागी। तमीना बेगम इसे भागते देख हंसने लगी और वापस किचन की तरफ चली गई। और मैं तो बहुत बोर हो रही हूँ, मिस्टर आहान आए क्यों नहीं अभी तक? हाँ मैसेज करके पूछती हूँ। हेलो मिस्टर आहान, कहाँ ले गए हैं आप? मैं पूरे 25 मिनट से वेट कर रही हूँ आपका, आपसे बहुत सारी बातें करनी है, जल्दी आ जाए ना। आयला ने मोबाइल पर मैसेज लिखा और आहान को भेजने के बाद इसके जवाब का इंतजार करने लगी। चलो ठीक है, ऐसा करो कि कल वाली मीटिंग कैंसिल कर दो, और जो मेरे साथ से डील की थी इसका क्या बना? काम शुरू हुआ या नहीं? आहान ने कॉफी का सिप लेते हुए रमेश से पूछा जो किसी फाइल को पढ़ रहा था। हाँ वो तो डील डन थी ना और काम भी शुरू हो गया है, लेकिन ये कल वाली मीटिंग कैंसिल करने की क्या वजह है? रमेश ने फाइल बंद करके टेबल पर रखते हुए कहा। वो जो कॉफी पीने और बात करने में मशरूफ है, मैसेज की आवाज से जल्द से कॉफी मग के टेबल पर रखते हुए मोबाइल उठाकर मैसेज पढ़ने लगा। आहान के चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट देखकर रमेश को अंदाजा हो गया था कि मैसेज किसका होगा। 25 मिनट? आहान मुस्कुराते हुए बोला, क्या मतलब, क्या बोल रहे हो? 25 मिनट में कोई तूफान आने वाला है क्या? रवि ने इसकी बात सुनकर शरारत से कहा, तुम्हें बस हर वक्त मजाक छूटता रहता है। चलो उठो, आज देर हो गई है, ये बाकी का काम स्टाफ देख लेगा, अभी हमें जाना होगा। आइला 25 मिनट से मेरा वेट कर रही है। आहान ने कुर्सी से उठते हुए अपना मोबाइल और कीज टेबल से लिए और मेज को घूरते हुए फौरन हुक्म दिया। हाँ तो ये बात है, कुछ भी वेट कर लिया तो क्या हो गया? हमें जो तुम घंटों घंटों इंतजार कराते थे, तुम तो कोई फिक्र नहीं होती तुम्हें कि कोई राह तक रहा होगा, और आइला के लिए ऐसे वेट कर रहे हो जिससे 25 मिनट नहीं बल्कि 25 सालों से तुम्हारा इंतजार कर रही हो। रमेश ने कुर्सी से उठते हुए शिकवा किया, क्योंकि वो कोई आम सी लड़की नहीं है, मेरी हनी बनी है। मैं नहीं चाहता कि इसे एक सेकंड में मेरा इंतजार करना पड़े, समझे तुम? आहान ने रमेश के पेट में हल्का सा मुक्का मारते हुए कहा और हंसते हुए रूम से बाहर निकल गया। इसमें मुक्का मारने की क्या जरूरत थी? बड़ा मजनू कहीं का। अच्छा रुको तो सही, मैं भी आ रहा हूँ। रमीज ने अपने पेट पे हाथ रखते हुए कराते हुए आहान को आवाज दी और इसके पीछे चल दिया। रुक तो सही, कहाँ भागे जा रहे हो यार, इतनी भी क्या जल्दी है? रमीज तेज तेज चलता आहान के बराबर पहुंचते हुए अपनी फूलती सांस को बहाल करते हुए बोला, जल्दी से बैठ जाओ कार में, वरना यही छोड़कर चला जाऊंगा। आहान जो तेजी से चलता हुआ अपने कार के पास पहुंच चुका था, रमेश की बात सुनकर बोलते हुए कार में बैठ गया। रमीज भी फ्रंट सीट पर बुरा जमान हुआ और सीट बेल्ट लगाते हुए आहान को घूरा। अब ऐसी खा जाने वाली नजरों से क्यों घूर रहे हो मुझे? आहान इसके फूले हुए मुंह को एक नजर देकर अपनी हंसी दांतों में दबाते हुए बोला और कार स्टार्ट कर दी। काफी बदल गए हो तुम, रमीज ने पानी की बोतल को मुंह से लगाते हुए कहा। हाँ मोहब्बत की वजह से मैं ज्यादा हैंडसम होता जा रहा हूँ। आहान ने रमीज को मुंह ठीक करने के लिए इसकी तरफ देखे बगैर ड्राइव करते हुए कहा। हाँ क्या कहा तुमने? हैंडसम होते जा रहे हो? तुम हैंडसम नहीं पागल होते जा रहे हो। मुझे उम्मीद नहीं कि तुम्हारे मुंह से ये सब भी सुनने को मिलेगा। वो जिसने पानी को बोतल से मुंह लगाते हुए अभी 2 घूंट ही भरे थे, अगले ही लम्हे सारा पानी फौरे की शक्ल में बाहर था। रमीज ने कहकर लगाते हुए कहा और टिश्यूज से अपना मुंह और कार के शीशे पे गिरे पानी को साफ करने लगा। इतना हंस क्यों रहे हो? तुम्हारा भाई हैंडसम नहीं है क्या? आहान ने मुस्कुराते हुए पूछा। हाँ बहुत हैंडसम प्लस हॉट, लड़कियां दीवानी है मेरे भाई की। हाँ रमीज ने हंसते हुए कहा। हाँ इसकी बात सुनकर आहान हंसा। अच्छा भाई, एक बात का जवाब नहीं दिया तुमने, कल की मीटिंग कैंसिल करने की वजह?
रमीज ने चिप्स का पैकेट खोलते हुए पूछा, कल का दिन मेरे लिए बहुत खास है। मैं हनी बनी से अपनी मोहब्बत का इजहार करने वाला हूँ। मैं कल का सारा दिन सिर्फ इसके साथ ही गुजारूंगा। आहान ने रमीज की तरफ देखते हुए मुस्कुराते हुए जवाब दिया, क्या इतनी जल्दी क्यों? मतलब ये जल्दी नहीं है? वो जो पैकेट से चिप्स निकालते हुए खा रहा था, आहान की बात से इसे झटका लगा और वो हड़बड़ाहट में बोला, ये जल्दी नहीं है और मैं एक पल भी इंतजार नहीं करना चाहता। मैं नहीं चाहता कि अबू मजीद मुझे मिस्टर आहान कहकर पुकारे। इसके मुंह से अपनी ही जान को लफ्ज सुनना चाहता हूँ, बिल्कुल वैसे ही जैसे वो मेरी जान है और वैसे जानम पुकारता हूँ। रमीज की बात आहान ने कार को ब्रेक लगाई और अपना रुख इसकी तरफ करते हुए खुशी से बोला, ओके फाइन, लेकिन ऐसे भी सड़क पे कार क्यों रोक दी भाई? रमीज ने हैरान से पूछा, क्योंकि मेरी जानब का जिक्र करते वक्त मुझे कुछ होश नहीं रहता, कहीं किसी को या कार को ही ना उड़ा दूं, इसीलिए ब्रेक लगाई है। आहान ने अपनी हंसी दबाते हुए इसे बताया, हाँ, इस बात से तो अब मुझे यकीन हो चुका है। आज से पहले कभी भी तुझे इस तरह खुश नहीं देखा मैंने। बस दुआ करता हूँ कि मेरी खुशी को किसी की नजर ना लगे। अब कार स्टार्ट करो भाई, रात यही गुजारनी है क्या? रमीज ने इससे खुशी देखकर हंसते हुए कहा, हाँ, मुझे तो रात को मेरी जानों की बाहों में गुजारनी है। इसने इतनी धीमी आवाज में कहा कि रमीज को सुनाई ना दिया और कार स्टार्ट करके ड्राइव करने लगा। अब क्या तुमने खुद से बातें करनी भी शुरू कर दी है? आहान को मुस्कुराते देख रमीज ने इसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, नहीं, बस कुछ सोच रहा था। आहान ने जवाब दिया, क्या सोच रहे हो? यही कि तुम्हारा प्रपोजल पे वो छोटी मीठी खरगोशनी कैसे रिएक्ट करेगी? रमीज चिप्स खाते हुए बोला, ये छोटी मीठी खरगोशनी कैसे कह रहे हो तुम? हो? आहान ने गुस्से से रमीज को देखते हुए कहा, वही एक ही तो है, लिटिल हनी बनी। इसके बारे में ही कह रहे हूँ यार। रमीज ने गुस्सा खाते हुए नहलाते हुए मजे से चिप्स खाते हुए जवाब दिया, वो कोई छोटी मीठी खरगोशनी नहीं है, मेरी हनी बनी है। समझे तुम? तमीज से नाम लो इसका, वरना इस चलती कार से बाहर फेंक दूंगा तुम्हें। आहान ने आपकी बात से छोते हुए रमीज को वार्न किया, देख मेरे भाई, इतना गुस्सा ना कर, मैंने तो बस उर्दू में तर्जुमा ही किया था और वैसे भी तुमने ना बहुत अच्छा नाम रखा है इसका, लेकिन इसमें एक कमी है बस। रमीज ने बहुत संजीदगी से कहा, वो आहान को तमतमी के मूड में था, कोई कमी नहीं है उसमें। आहान ने कदरे हराम से कहा, समझ में आता है कि वो छोटी है, ठीक है, क्योंकि इसकी मीठी मीठी बातें सुनकर तू इसका दीवाना हो गया हनी, और नाम भी सूट करता है इस पे कि वो बड़ी चिट्टी और काफी क्यूट है। बस एक कमी है कि इसके दो दांत बाहर नहीं निकले हुए, दही की तरह ही। रमीज ने इसे तफसील से बताते हुए खरगोश की तरह अपने दांत निकालते हुए कहा, तो आहान को इसकी हरकत पे हंसी आई। अच्छा बताओ भी, क्या लगता है तुम्हें वो कैसे रिएक्ट करेगी? हैप्पी या एंग्री? कहीं नाराज हो गई तो? रमीज ने फिर से सवाल किया। ऑफ कोर्स बहुत खुश होगी, आफ्टर ऑल वो भी चाहती है मुझे। आहान ने बहुत यकीन से कहा, हाँ, और अगर इसने शादी से इनकार कर दिया तो इनकार ही करेगी, मैं इसके दिल की बात जानता हूँ। रमीज की एक और सवाल पे इसने फिर से पूरे स्मार्ट लहजे में जवाब दिया, चलो मान लेते कि वो राजी हो जाएगी, तो फिर आदमी का क्या सोचा? अपने घर वालों को कुछ नहीं बताओगे क्या? रमीज ने फिर से पूछा। फिलहाल इस बारे में मैंने कुछ नहीं सोचा, और ये क्या तुम सवालों की बरसात किए जा रहे हो? चलो कार से बाहर निकलो, तुम्हारा घर आ गया। आहान ने कार को ब्रेक लगाते हुए इसे घूर के देखते हुए कहा, ओके गुड नाइट, बाकी बातें परसों करेंगे, क्योंकि कल का सारा दिन तो तुम अपनी छोटी मीठी खरगोशनी के साथ गुजारोगे। रमीज कार से बाहर निकलते हुए शरारत से बोला, उससे पहले कि आहान कुछ कहता वो वहां से फरार होते अपने घर में दाखिल हो चुका था। रमीज के बच्चे, आहान ने दांत बीचे, छोटी मीठी खरगोशनी। वो लग बोराते वो खुद मुस्कुराया, ओहो ये क्या बोल रहा हूँ मैं, वो मेरी हनी बनी है सास के, ना कि कोई खरगोशनी। इस रमीज को तो मैं बताऊंगा मैं। इसने सर को झटकते हुए सोचा और कार स्टार्ट करना वहां से रवाना हुआ। वो फास्ट ड्राइव करते हुए कुछ ही मिनट में अपने घर के बाहर पहुंच गया था। गार्डन में मेन गेट खोला तो आहान ने वहीं पे कार रोकी और रुका। बाहर निकलते हुए इसकी चाबी गार्ड को पकड़ाते हुए इसे पास करने को कहा और खुद तेजी से घर में दाखिल हुआ। आ गया मेरी हनी बनी, कहाँ हो तुम जानम? आयला। वो लाउंज में दाखिल होते ही आयला को पुकारने लगा, लेकिन आयला की कोई आवाज नहीं आई। पूरे घर में खामोशी छाई हुई थी। वो रोज वहीं पर बैठी होती थी, लेकिन आज इसे वहां न पाकर इसे फिक्र हुई। वो किचन की तरफ बढ़ा, लेकिन वो किचन में भी नहीं थी, तो वो अपने कमरे की तरफ भागा कि शायद वो वहां है। इसके चेहरे का रंग उठ चुका था। आहान को अपने दिल की धड़कनें रुकती हुई महसूस हो रही थी। क्यारा आती, उठे ना, सुबह से सोई पड़ी हैं आप।
पता नहीं कितनी रातों से जाग रही है, जो सारी नींद आज ही पूरी कर रही है। ईशा काफी देर से इसे जगाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन क्यारा नींद के मजे ले रही थी। वो वाकई 2 रातों से जाग रही थी, इसलिए सुबह से दुनिया से बेखबर नींद में थी। लगता है ये ऐसे नहीं जागेंगी, कुछ और करना पड़ेगा। ही ईशा ने शरारती अंदाज में सोचते हुए दांत निकाले। रमीज भाई, आप यहाँ दरवाजे पे क्यों कर रही है? कमरे में आ जाए। ईशा ने बेड के करीब जाकर ऊंची आवाज में बोला ताकि क्यारा सुन सके। रमीज का नाम सुनते हुए झटके से कंफर्टर से निकली और दरवाजे की तरफ देखने लगी, लेकिन वहां रमीज को ना पाकर इसने कमरे के चारों तरफ देखा। इसे बस ईशा ही नजर आई, जो सैली हंसते हुए इसे देख रही थी। मिशन सक्सेसफुल। ही याहू। अभी जाकर दादू को बताती हूँ क्या आपकी जाग चुकी है, ताकि वो डिनर लगवाएं, क्योंकि मेरे पेट में तो भूख से चूहे दौड़ रहे हैं। क्यारा को कंफर्टर से निकलते देखकर टीशा उछलते हुए बोली, लेकिन क्यारा के खूंखार नहीं जाए। खुद पे पाकर इसकी सांस अटकी और इससे पहले कि क्यारा इस पर चीखती वो अगले ही पल वहां से बाहर निकल गई। क्यारा अपने गुस्से को जब्त करती हुई कंफर्टर को साइड पे करती बेड से उतरी और वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। दादू, आप जाग गई हैं, अब जल्दी से खाना लगाएं ना, मुझे बहुत भूख लग रही है। ईशा किचन में आते ही रवीना बेगम को इतला देती हुई बोली, बहुत बेसब्री हो तुम। अभी कुछ देर पहले तो तुमने प्लेट भर के मटर पुलाव खाया है और अब फिर से भूख लग गई। रवीना बेगम ने ईशा को होते हुए याद दिलाया, जो फ्रिज से पानी की बोतल निकाल रही थी। वो खुद को संभालते हुए उथल पुथल होती सांसों से अपने कमरे की तरफ तेजी से बढ़ रहा था। जानम, मेरी आयला। अहा ने कमरे में दाखिल होकर अपने बेकाबू हाथ से दिल को संभालते हुए इसको पुकारा। कमरे में चारों तरफ देखने पर भी इसे आयला नजर न आई। इसके दिल की धड़कनें रुकने ही वाली थी कि किसी ने पीछे से इसके कंधे पे हाथ रखा। मिस्टर अहान, क्या हुआ? डर गए थे ना? आयला ने किसियानी हंसी हंसते हुए आहिस्ते से इसके कान में सरगोशी की। अहान का बंद होता दिल आयला की आवाज सुनकर फिर से तेज से धक धक करने लगा। इसकी जान में जान आई थी। जानम, आपने तो मेरी जान ही निकाल ली थी, मुझे कुछ हो जाता तो। अहान ने झटके से आयला का बाजू पकड़कर इसे अपनी तरफ खींचते हुए अपने सीने से लगाया। अपने दोनों बाजू को इसकी कमर के गिर्द घायल करते हुए इसे अपनी मजबूत ग्रिप में लेते और इसके कान की लौ पे अपने लब रखते हुए धीमे से लहजे में बोला था, ये आपकी सजा थी। अब दोबारा अगर लेट हुए ना तो मैं सच में यहाँ से चली जाऊंगी। वो इसकी गर्म सांसों की तपिश महसूस करती, इसकी तेज धड़कनों से लुत्फ लेते हुए इसके चेहरे को अपने दोनों हाथों में थाम कर प्यार से बोली, ओके माय लव, नहीं ऐसी गलती दोबारा नहीं होगी और आप कभी भी यहाँ से जाने की बात मत करिएगा। अहान ने इसे अपने सीने में छुपाते हुए इसकी गर्दन पर अपने लबों का लम्ब छोड़ते हुए कहा था, हाँ ओके, आइंदा ऐसी बात नहीं कहूंगी मेरे मिस्टर अहान। वो इसे हल्के से खुद से दूर धकेलते हुए बोली और शरारत से इसकी तरफ देखने लगी। ऐसे क्या देख रही है मेरी हनी बनी? कोई शरारत सोच रही है? हाँ, आपको देख रही हूँ मिस्टर अहान। वो इससे दूर होती बेड की तरफ बढ़ते हुए मुस्कुरा के बोली थी, मुझे क्यों, क्या है मुझ पे? अहान ने इसकी तरफ कदम बढ़ाते हुए मैंने खेज नजरों से देखते हुए कहा, आपकी हालत देख के मुझे हंसी आ रही थी। हाँ हाँ हाँ। आयला ने बेड पे बैठते हुए हंस के कहा, अच्छा जी, तो मतलब मुझे तर पा के मेरी जान लुत्फ उठा रही थी? हाँ। वो भी इसके बराबर बैठते हुए इसकी तरफ देखते हुए बोला, एक्चुअली यस, मुझे बहुत मजा आया। मुझे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि आप इतने परेशान हो जाएंगे। आपका दिल इतने जोर जोर से धड़क रहा था, मैं तो डर गई कि कहीं पसलियां तोड़ के बाहर ही ना निकल आए। आयला ने अपना हाथ हवा में लहराते हुए अहान की दिल की तरफ इशारा करते हुए कहा था, अगर इसी पल आपकी आवाज न सुनता तो ये दिल हमेशा के लिए धड़कना बंद हो जाता। अहान ने आयला का हाथ थामकर अपने दिल पर रखते हुए कहा, और आपकी जानम ऐसा कभी नहीं होने देगी, समझे आप मिस्टर अहान? आयला ने इसके करीब होते हुए अपने लबों का लम्ब इसके माथे पे छोड़ते हुए कहा था। इसे ऐसा करने पर अहान ने एक पल के लिए अपनी आंखें बंद करके एक पुरसुकून सांस ली। नरमी से आयला को बेड पर लिटाते हुए वो इससे किस करता हुआ इसके कान की लो को छूते हुए इसके लबों को अपने दहकते लबों की खेज में ले चुका था। इस गर्दन पे अपने लब रखता हो इसके नरम मुलायम गुलाबी होठों को चूमता से लुत्फ लेने लगा था। आयला की धड़कनें तेज हुई थी। कमरे की मायने खेज खामोशी अहान की शिद्दत को बढ़ा रही थी और वो बहक रहा था। चंद बात से दूर हुआ और फिर से इसकी गर्दन पे अपने लब रखते इसे चूमने लगा। वो इसको खुद से दूर करते उठने लगी तो अहान ने इसका हाथ पकड़कर वापस खुद पर खींचा और वो अहान के साथ ही बेड पर ढेर हो गई। इसके काले घने बाल अहान के चेहरे पर बिखर गए थे और वो अपने नरम गुलाबी लहराते लबों से इसके होश उड़ा रही थी।
आयला ने उठना चाहा था मगर अहान ने अपना एक बाजू मजबूती से इसकी कमर की गिरफ्त हाइल कर लिया था और दूसरे से इसके कंधे पर से बाल हटाकर वहां अपने लब रखे थे। वो अपनी कुर्बत से इसे हल्कान कर रहा था। इसकी सांसें बहुत तेज हो रही थी। आयला का रुख होता चेहरा देखकर अहान इसके ऊपर से उठते हुए बैठ गया। इसके गालों पे हाथ फेरा जो लाल हो रहे थे। जानम आप ठीक है ना? उठे पानी पिए। पानी का गिलास भरते इसने आयला को पुकारा। मैं ठीक हूँ मिस्टर अहान। वो अपनी सांसें बहाल करती उठते हुए बैठ गई और उसके हाथ से पानी का गिलास लेते हुए बोली, अब तो मेरी जरा सी कुर्बत भी थोड़ी देर बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी मेरी जानम। जिंदगी भर मेरी मोहब्बत की शिद्दतों भी कैसे सहेंगी आप मेरी हनी बनी। अहान ने आयला के लाल टमाटर होते चेहरे को देखते हुए अपने दिल में सोचा, इसे रमीज की बातें याद आ रही थी। इसके माथे पे शिकने नमूदार हुई। चले अब आप सो गए, नींद आ रही होगी ना? अहान ने आयला पे मोहब्बत भरी नजर डालते हुए कहा, और आपको नींद नहीं आ रही क्या मिस्टर अहान? इसे पानी पीकर गिलास को टेबल पर रखते हुए पूछा। जानम आप सो जाए, मैं भी कुछ देर में सो जाऊंगा। इसने आयला के बालों में उंगलियां फेरते हुए कहा। वो खुद पर जबर किए बैठा था। रात इसकी बाहों में गुजारना चाहता था मगर इसकी हालत देख के खुद को रोक चुका था। ओके, मैं अपने कमरे में जा रही हूँ, गुड नाइट। वो बेड से उठते हुए बोली और दरवाजे की तरफ जाने लगी। अहान जल्दी से उठा, इसके बाजू पकड़कर इसे अपनी तरफ खींचा। इसे अपनी बाहों में बढ़ते हुए बोला, अपने कमरे में क्यों? आज आप यहीं सो जाए ना जानम। यही? अगर मैं इस बेड पे सोऊंगी तो फिर आप कहाँ सोएंगे? वो बेड की तरफ इशारा करते हुए बोली, मैं भी यहीं इसी बेड पे जानम के पास। वो बेड की तरफ इशारा करते हुए बोली, मैं भी यहीं इसी बेड पे जानम के पास। नो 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 नो। वो इसे खुद से दूर करती अपना सर नटी में बोली, व्हाई नॉट माय हनी बनी। अहान ने बेड पर बैठे हुए कुछ उदास के अंदाज में कहा, बिकॉज आई एम नॉट रेडी फॉर दिस मिस्टर अहान। आयला ने बुरा सा मुंह बनाया। अहान इसे अपना मुंह भरते हुए कहा, hey don't worry, I will not do anything with you without your consent my love, look at me। आयला को नाराज होते देख वो तड़पा था। इसका रुख अपनी तरफ करते हुए प्यार से इसकी गाल छूते हुए इसे मनाते हुए बोला, ये even you can do anything without my consent and again never try to say this। वो इसकी बात पर सच में बुरा मान गई थी। इस पे गुस्सा होते हुए वो संजीदा अंदाज में बोली थी। अहान इसके अचानक इस बर्ताव पे काफी हैरान हो गया था। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि ये इसकी वही हनी बनी है कुछ देर पहले ही जिसके लम्स की तपिश से वो लुत्फ ले रहा था। ओके, आप प्लीज गुस्सा ना हो, जैसा आप चाहती हैं वैसा ही होगा। मैं दोबारा ऐसा कभी नहीं करूंगा। आई एम सॉरी, उतर के बोला था। आयला की नाराजगी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। इसके इस तरह रिएक्ट करने पे इसकी जान जा रही थी। इसने ऐसी बात बोली ही क्यों? वो खुद को कोसने लगा। मैं अपने रूम में जा रही हूँ बाय। वो इसकी परवाह ना करते हुए सर लेके भी बोली और वहां से जाने लगी। उसका अभी भी इसकी नाक पे था। आयला जानम प्लीज माफ कर देना अपने मिस्टर अहान को, प्लीज मेरी जान, नाराज मत हो मुझसे, ये बर्दाश्त नहीं कर सकता मैं जानम, ऐसा मत करे ना। अहान इसके सामने आया और उसका हाथ थामते हुए इंतजार करने लगा। वो पागलों की तरह इसकी मिन्नत कर रहा था, प्लीज माफ कर देना। वो इसके हाथों को हाथों में मजबूती से थामे इन पर बोसा देते हुए बोला था। अहान की आंखों में नमी होती थी। वो अपनी जिंदगी में पहली बार इस कदर तड़पा था और इसकी आंखें नम होने लगी थी। अच्छा ठीक है, लेकिन आइंदा ऐसा मत करिएगा, ओके मिस्टर अहान। अहान को इस तरह पागल होता देखकर इसका गुस्सा ठंडा हो गया था। वो बहुत से इसे देखते हुए पुरसुकून लहजे में बोली, कभी नहीं, भूल के भी ऐसी गलती नहीं होगी फिर। थैंक यू सो मच मेरी जानम। वो दीवानों की तरह इसके दोनों हाथ चूमते हुए कहने लगा। इसके चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई थी। अहान को ऐसा देख कर वो मुस्कुराई थी। अब जाऊं मैं अपने रूम में, नींद आ रही है मुझे। वो जमाई देते हुए बोली, जी जानम आप जाएं, जाकर सो जाएं, गुड नाइट। वो उसके माथे पर बोसा देते हुए बोला, गुड नाइट मिस्टर अहान, सुबह मिलेंगे। वो अहान के गाल पे चुटकी लेते हुए बोली और इसके रूम से निकली अपने रूम की तरफ चल दी। कुछ ही देर में वो नींद के मजे ले रही थी। अहान अभी तक इसी हालत में था। इसे समझ नहीं आ रहा था कि अभी क्या हुआ था। आयला का अचानक से गुस्सा करना वो समझ नहीं पा रहा था। अगर इसे मेरे करीब आने से कोई मसला होता तो मुझे पहले ही रोक सकती थी, मगर वो मेरी कुर्बत में बहुत सुकून महसूस कर रही थी। तो सारी रात मेरे पास रहने से मना क्यों किया इसने? ओह, आखिर इसे हुआ क्या है? मेरी जान तो कभी अपने मिस्टर अहान पर गुस्सा नहीं होती, तो आज क्यों फिर? वो बेड पे लेटे आंखें मूंदे कोई से बातें किए जा रहा था। इसे पता न चला कि कब नींद इसे अपने होश में ले लिया। सुबह इसकी आंख खुली तो रात वाला मंजर इसकी आंखों के सामने लहराने लगा। मेरी जाना, वो अपनी आंखें मसलते हुए बोला,
اور اٹھ کے باتھ روم کی طرف چل دیا۔ آفس کے لیے تیار ہونے کے بعد وہ آئلہ کے روم میں گیا۔ وہ آرام سے سو رہی تھی۔ میری پیاری سی ہنی بنی آئلہ کے گال چومتے ہوئے اس نے آہستہ سے کہا۔ اس کے ہاتھوں کی گرم تپش محسوس کرتے ہوئے وہ کسمسائی تھی۔ ہائے جنم، وہ اس کے گالوں پر بوسہ دیتے ہوئے وہاں سے آفس کے لیے چلا گیا۔ تم آج آفس نہیں آنے والے تھے نا، اور یہ تمہارا منہ کیوں لٹکا ہوا ہے؟ احان کو آفس میں داخل ہوتا دیکھ کر امی چوکا اور اس کے پاس آتے ہوئے بولا، ہاں کچھ بات کرنی تھی تم سے، اس لیے آنا پڑا۔ وہ آفس روم میں جاتے ہوئے سنجیدگی سے بولا، کیا ہوا، سب خیریت تو ہے نا؟ رمی بھی پریشان ہوتے ہوئے پوچھا اور اس کے پیچھے ہو لیا۔ میں کافی الجھن کا شکار ہوں اور کچھ عجیب سی بے چینی ہو رہی ہے۔ احان چیئر پر بیٹھتے ہوئے پیشانی پہ ہاتھ رکھتے ہوئے بولا، کیا مطلب، کس بات کو لے کر؟ آئلہ نے کچھ کہا کیا؟ رمی نے اس کے برابر پڑی چیئر پر بیٹھتے ہوئے سوالی انداز میں کہا، کچھ بولو بھی، چپ کیوں ہو؟ احان کو خاموش دیکھ کر رمیز نے پھر سے سوال دہرایا۔ آئلہ نے پہلی بار مجھ سے بہت روڈ بہیو کیا۔ اچانک وہ غصہ ہونے لگ گئی اور روٹھنے لگی۔ میں کافی حیران ہوا تھا، ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی کہ وجہ کیا تھی۔ وہ پریشانی کے عالم میں ٹوٹے پھوٹے جملوں میں بولا، پوری بات بتاؤ، کیا ہوا کیا تھا؟ تمیز سے اس کی باتوں کو نہ سمجھتے ہوئے پوچھا۔ میں اس کے قریب گیا، سب کچھ بالکل ٹھیک تھا، پھر جب وہ اپنے روم میں جانے لگی تو میں نے اسے روکا اور کہا کہ آج یہیں میرے بیڈ پہ میرے پاس رہو، تو وہ ناراض ہو گئی۔ بہت مشکل سے بات سنبھالی اور اسے منایا۔ اس میں کوئی ناراض ہونے والی بات تھی؟ وہ تو ایسا غصہ کرنے لگی جیسے میں کوئی اجنبی تھا۔ احان نے اسے راستہ لگا کے سنایا، ہاں تو پھر اب کیا تم اپنا فیصلہ بدلنا چاہتے ہو؟ میں تمہیں اپنی پریشانی بتا رہا ہوں اور تم فیصلہ بدلنے کی باتیں کر رہے ہو؟ احان نے اسے گھورتے ہوئے کہا، تمہاری باتیں سن کر مجھے لگا کہ شاید وہ شادی کے لیے تیار ہو جائے گی، لیکن اب جو تم نے بتایا وہ سن کر مجھے نہیں لگتا کہ وہ ایسا کچھ چاہتے ہیں۔ شاید وہ تم میں انٹرسٹڈ ہی نہیں ہے، تم نے کچھ زیادہ ہی خوش فہمیاں پال لی تھی۔ رمی نے بہت پرسکون لہجے میں کہا، کیونکہ اسے پہلے سے ایسا ہونے کا خدشہ تھا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ میں نے کوئی خوش فہمی نہیں پالی، اس نے مجھے اپنی محبت سے یقین دلایا تھا۔ اگر وہ مجھ میں انٹرسٹڈ نہیں تھی تو کیوں مجھے اپنے قریب آنے دیا؟ کیوں میری قربت میں میری محبت کی شدت میں پاگل ہو رہی تھی؟ روکا کیوں نہیں؟ کیوں میرے سینے سے لگی رہی؟ پھر آخر کیوں وہ ہمیشہ میرے آغوش میں رہ کے سکون محسوس کرتی تھی؟ تمہارے اس طرح غصہ کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، اپنے غصے کو کنٹرول کرو۔ احان کو تیش میں دیکھ کر وہ ایک سد آ بڑھتے ہوئے بولا، تم جانتے ہو میں اسے کتنا چاہتا ہوں، پھر بھی تم ایسی باتیں کہتے ہو، آخر کیوں؟ وہ چلایا۔ ریلیکس احان، اوکے فائن، میں بس اپنے اندازے سے بولا تھا، ایسے بوکھلاہٹ میں کہا۔ تم آرام سے پیار سے اس بات کرنا، وہ تو مان جائے گی۔ رمیز نے اسے تسلی دینے کے لیے مزید کہا، ہاں آج مجھ سے بات کروں گا، وہ میرے جذبات کو ضرور سمجھے گی۔ احان نے ایک لمبی سانس لے کر خود کو پرسکون کرتے ہوئے کہا، ہاں ٹھیک کہا، وہ تمہاری بات سمجھ جائے گی۔ رمیز نے اس کے ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے کہا۔ وہ مزید کچھ کہہ کر اس کا پارا ہائی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ احان کچھ کہے بغیر روم سے نکلتے آفس سے باہر جا چکا تھا۔ اسے جاتے دیکھ رمیز نے افسوس کیا، اسے آنے والے اس وقت کا سوچ کے ٹینشن ہو رہی تھی۔ ہیلو آدی، 3 دن سے کہاں غائب تھے؟ کسی کام، کال، میسج جواب نہیں دیا؟ از ایوری تھنگ اوکے؟ ٹیشا کلاس روم میں داخل ہوتے ہوئے سامنے بیٹھے آدی کو دیکھ کر اس کے پاس جاتے ہوئے بولی، تمہیں اس سے کیا؟ تمہیں کون سا میری کوئی فکر ہے؟ اگر ذرا سی بھی پرواہ ہوتی نا تو میرے گھر آ کر پتہ کرتی، پر نہیں، تم کیوں کرتی ایسا؟ میں تمہارے لیے اہم جو نہیں ہوں؟ آدی جو نوٹ بک پہ سر جھکائے کچھ لکھ رہا تھا، ٹیچر کی آواز پہ گردن اٹھا کر اسے دیکھتے ہوئے ناراض لہجے میں بولا، اور ہے تو تم میرا انتظار کر رہے تھے، ہی لگتا ہے مجھے بہت مس بھی کر رہے تھے ہے نا؟ وہ اس کے برابر ڈیسک پہ بیٹھی اپنی کوہنی اس کے بازو پہ مارتے ہوئے شرارت سے کہنے لگی، بالکل بھی مس نہیں کر رہا تھا، اور تمہیں ذرا بھی شرم نہیں آتی کیا؟ ایسے بیٹوں کی طرح میرے سامنے آ جاتی ہو ہر وقت۔ آدی نوٹ بک بند کرتے ہوئے اس کے سر پر چپک لگاتے ہوئے بولا، اگر میری یاد نہیں آ رہی تھی تو پھر اتنا اکھڑے اکھڑے کیوں لگ رہے ہو، اور یہ چہرہ اتنا اترا ہوا کیوں ہے؟ ٹیشا نے اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں تھامتے ہوئے پوچھا، تمہیں اس سے کیا مطلب؟ وہ منہ بناتے ہوئے بولا، مجھے تم سے ہی مطلب ہے میری جان۔ ٹیشا نے اس پہ جھکتے ہوئے اپنی ناک کو اس کی ناک پہ کرتے ہوئے بہت محبت سے کہا۔ اس کے اس طرح قریب آنے پہ آدی کی دھڑکنیں تیز ہوئی تھی۔ وہ جلدی سے اٹھا اور کچھ کہے بنا کلاس روم سے باہر چلا گیا۔ اوہ، یہ ہر بار شرما کے بھاگ کیوں جاتا ہے؟
आखिर लड़के तो लड़कियों के करीब आने के लिए मरे जा रहे होते हैं और एक ये लड़का है शर्मीला डरपोक, इसका जरा सा हाथ पकड़ लो तो ये डर के भाग जाता है, इसका कुछ करना ही पड़ेगा। और मैं बसोते हुए बड़बड़ाते हुए इसके पीछे चल दी थी। अच्छा तो तुम यहाँ पर छुप गए हो, तुम्हें क्या लगा कि टीचर से बच के भाग जाओगे? हाँ मेरे दिलबर। वो लाइब्रेरी में दाखिल होते ही इसे इधर उधर ढूंढते इसके पास पहुंचकर अपने हाथ कमर पर रखकर आंखें सिकोड़ते हुए बोली थी। वो भी चेयर में बैठा ही था कि ऊपर से वो आंख धमकी, तुम यहाँ भी आ गई? आदमी चेयर से उठते हुए कहा, हाँ मेरे सोना, तुम काम अधूरा छोड़ के आ गए ना, बस वही पूरा करने आई थी और यहाँ तो कोई है भी नहीं जो हमें डिस्टर्ब करेगा, मतलब हम यहाँ काफी वक्त गुजार सकते हैं। वो इसके करीब हो जाते हुए इसके गालों पे अपना हाथ फेरते हुए कहने लगी, टीशा की इस बातचीत की पर वो बहुत बने से देखता रह गया। इससे पहले कि वो कुछ कहता, एक झटके के साथ वो इसे अपने बेहद करीब कर चुकी थी। टीशा के बाजू अपनी कमर के गिर्द घायल होते देख वो अपनी बेतरबियत धड़कनों से समेत तेजी से सांस लेने लगा। आंखें बंद किए हुए इसके बालों की खुशबू को अपनी सांसों में उतारने लगी। इसकी मोहब्बत की कुर्बत में इसे बहुत सुकून मिल रहा था। अपने दूसरे हाथ से इसका चेहरा नरमी से ऊंचा करते हुए इसके माथे को चूमते हल्के हल्के नीचे को होने लगी। इसके छूने पर आदि की सांसें बहुत तेज थी, इख्तियार कर चुकी थी। वे सीने से बाहर निकलने को बेताब था। वो इसकी आंखों को छूते इसके गाल को चूमते हुए मुकम्मल मदहोश हो चुकी थी। आदि तेजी से सांस ले रहा था। वो इस पर सितम ढाती से बेखुद की जा रही थी। अगले ही पल इसके ऊपर वाले होंठ को अपने लबों के दरमियान लिए खुद को सैराब करने लगी। इसके होंठों की नरमाहट इसे पागल कर रही थी। आहिस्ता आहिस्ता वो अपनी बेखुदी में शिद्दत इख्तियार करने लगी। वो कभी इसके लबों पे बाइट करती, कभी पागलों की तरह चूमने लगती। आदि की सांसें रुकने लगी थी और टीशा बजाय इससे दूर होने के अपने अमल में शिद्दत लाए एक हाथ में इसके बाल जो करते हुए खुद की तशनगी मिटाने में लगी थी। न जाने कभी इसकी प्यास बुझती हुए से सांस लेने देती। अहान अब्बास एक अमीर कबीर मशहूर बिजनेसमैन, अपने वालिदैन का अकलौता बेटा, हैंडसम और एक बारोब शख्सियत का मालिक होने के साथ साथ वो काफी स्मार्ट और ज़हीन भी था। जब वो 2 साल का था तो एक कार एक्सीडेंट में इसके वालिदैन जा बसे थे। तब से अहान के ताया ने ही इसकी जिम्मेदारी ली और इसकी परवरिश की। और फिर अहान के वालिद अब्बास का भाई की 2 बेटियां टीशा और कियारा थी। इनका कोई बेटा नहीं था। अपने भाई भाभी के गुजर जाने के बाद इसने और इसकी बीवी कोमल ने अहान को इतनी मोहब्बत और तवज्जो से पाला कि इसे कभी अपने वालिदैन की कमी महसूस ना हुई। बिजनेस में बहुत बड़ा लॉस होने पे इसके ताया को हार्ट अटैक हुआ और वो जिंदगी की बाजी हार गया। कोमल ये सदमा बर्दाश्त न कर पाई और कुछ दिन बाद वो भी चल बसी। इस वक्त अहान 25, कियारा 15 और टीशा 6 साल की थी। सारी जिम्मेदारी अहान के कंधों पे आ पड़ी। बिजनेस में तो वो पहले से ही अपने ताया की मदद करता रहता था, लेकिन अब सब कुछ इसे ही देखना था। इसने दिन रात एक करके बिजनेस को आगे बढ़ाया और इतने सालों में वो अपनी पहचान और अपना नाम बना चुका था। न सिर्फ अपने मुल्क बल्कि दूसरे मुल्कों में भी लोग इससे जानते थे और इसकी एक वजह इसकी वजाहत भरी शख्सियत भी थी। वो लंबे कद का, सुनहरी आंखों वाला, किसी भी लड़की को अपनी मोहब्बत में पागल करने की सलाहियत रखने वाला मर्द था। अहान का एक ही दोस्त था रमीज, जो कई सालों से इसके साथ था। वो दोनों बहुत गहरे दोस्त थे, बिल्कुल भाइयों जैसे। दोनों एक दूसरे से कोई बात नहीं छुपाते थे। आयला लंदन में पली बड़ी एक अमीर बाप की अकलौती बेटी, सुनहरे बाल, बड़ी बड़ी काली आंखें, नरम मुलायम भरे भरे गुलाबी होंठ, दुबली पतली होने के साथ साथ इसकी बोल्डनेस और कॉन्फिडेंस इसके हुस्न को मजीद 4 चांद लगा देते थे। ऐसी कोई शय न थी जो इसने चाही और वो इसे ना मिली हो, सिवाय माँ बाप के प्यार और तवज्जो के। आयला के डैड लंदन के मशहूर बिजनेसमैन थे और इसकी मॉम एक डॉक्टर थी। वो दोनों अपने कामों में इतने मशरूफ रहते थे कि आयला के लिए वक्त ही नहीं निकाल पाते थे। आयला को दोस्त बनाने की इजाजत नहीं थी, इसलिए वो चाह के भी किसी से दोस्ती नहीं कर सकती थी। लेकिन तन्हाई से तंग आकर इसने अपने मॉम डैड से छुप के एक लड़के से दोस्ती कर ली। लेकिन इसके डैड को इस बात की खबर हो गई और वो आयला पर बहुत गुस्सा हो गए, जिस पर आयला ने घर छोड़ने की धमकी दी। इसके डैड को फिक्र हुई कि कहीं आयला की किसी गलती की वजह से इनकी बदनामी न हो जाए, इसलिए उन्होंने आयला की मॉम के साथ मिलकर आयला को पाकिस्तान भेजने का फैसला किया। जेक, आयला के डैड, अहान को 7 सालों से जानता था। वो आपस में काफी बिजनेस डील कर चुके थे, जबकि अहान को पसंद करता था। इसे अहान पे पूरा भरोसा था, इसलिए इसने अहान से बात की और वो आयला को लेकर काफी परेशान हुए और चाहते हैं कि इसे कुछ टाइम के लिए पाकिस्तान भेज दें। इस तरह वो वहाँ की सैर भी कर लेगी और शायद कुछ सुधर भी जाए। ये की बात सुनकर अहान ने इसे तसल्ली दी और कहा कि जिम्मेदारी आप मुझे सौंप दें,
जेक ने खुश होते हुए हामी भर ली क्योंकि वो ऐसा ही चाहता था और आयला के मामले में वो हान के अलावा किसी और पर भरोसा नहीं कर सकता था। आयला इस फैसले में चुपचाप राजी हो गई क्योंकि इसके दिमाग में कुछ और ही चल रहा था। ईशा और क्यारा अपनी दादी रमीना बेगम के साथ लाहौर में रहती थी, जबकि हान इस्लामाबाद में रहता था क्योंकि इसका ऑफिस भी वही था। वो इनसे मिलने के लिए लाहौर जाता रहता था और कभी कभार वो अहान से मिलने आ जाती थी। अहान ने आयला को अपने साथ इस्लामाबाद वाले घर में रखा ही हुआ था कि वो जानता था कि रमीना बेगम से इसे अपने साथ रहने की इजाजत नहीं देती क्योंकि वो काफी पुराने ख्यालात की मालिक थी। वो इस बात को बुरा समझती थी अगर इन्हें बिना भी पड़ जाती कि अहान अपने घर में अकेला नहीं बल्कि एक कम उम्र लड़की के साथ रह रहा था तो उन्होंने हंगामा बर्पा कर देना था। इसी वजह में अहान ने इस बात से इन सबको बेखबर ही रखा था। आयला तो पाकिस्तान आई 3 महीने गुजर चुके थे और इन महीनों में सिर्फ एक ही बार ही इसके डैड ने अहान को कॉल करके स्थिति का पूछा था। वो आयला की तरफ से बिल्कुल बेफिक्र हो चुके थे। इनको फिक्र तो पहले भी नहीं थी, इनको बस अपने नाम इज्जत और शोहरत की परवाह थी। शुरू में आयला ने अहान को बहुत तंग किया। वो जिद करती और छोटी छोटी बातों पर रोने लगती, चीजें उठा के फेंकती, लेकिन वो इसे कुछ न कुछ कहता और वो प्यार से पेश आता। वो जानता था कि इसे प्यार और तवज्जो की जरूरत थी, इसलिए वो इसे बहुत तवज्जो देता और इसका बहुत ख्याल रखता। इसे बच्चों की तरह ट्रीट करता था। वो इसके सामने थी भी एक छोटी सी बच्ची। इसकी मोहब्बत और तवज्जो पाकर आयला इसकी दोस्त बन गई। इसे मिस्टर अहान कहकर बुलाने लगी और फिर ये दोस्ती मोहब्बत में बदल गई क्योंकि इन 3 महीनों में वो अहान से काफी अटैच हो चुकी थी। इसकी मोहब्बत की हसीन हो चुकी थी। दोनों के दिलों में एक दूसरे के लिए मोहब्बत भरे जज्बात बढ़ चुके थे, लेकिन इजहार करना अभी बाकी था। प्रेजेंट कई सड़कों पर कार दौड़ाने के बाद वो आखिर घर में दाखिल हुआ। आयला के रूम में गया तो वो बेड पर मौजूद न थी। वॉशरूम से पानी की आवाज से इसका ध्यान इस तरफ गया। शायद वो शावर ले रही थी। अहान ने कुछ सोचते हुए वॉशरूम की तरफ कदम बढ़ाया। वो थकी थकी सी कमरे में दाखिल हुई। ऑफिस के कामों ने इसे काफी थका दिया था और फिर एक हफ्ते की थकावट भी सुधारनी थी। ऑफिस की इम्पोर्टेंट मीटिंग के चक्कर में वो कुछ दिनों से अपनी नींद पूरी नहीं कर पा रही थी। अपने बिस्तर पर पड़ते ही गहरी नींद सो गई। न जाने सोते सोते कितना वक्त गुजर गया, लेकिन फिर एक एहसास ने इसकी नींद में खलल पैदा किया। इसके चेहरे पर दर्द साजों की तपिश ने इसकी सांसें तेज कर दी थी। वही जानी पहचानी से दिल फरेब खुशबू जो इसे पागल कर देती थी। ये ख्वाब था या हकीकत, लेकिन इस एहसास से इसे बहुत सुकून मिल रहा था। इसके लबों की नरमाहट को अपने चेहरे के एक एक नक्श पर महसूस कर रही थी, लेकिन आंखें खोलने का दिल नहीं कर रहा था। जिससे वो आंखें खोलेगी और वो चला जाएगा, गायब हो जाएगा, वो ख्वाब बन जाएगा हमेशा की तरह जैसे वो इसे अपने ख्वाबों में दिखती थी और आंखें खुलने पर वो कहीं नजर न आता था। बिल्कुल वैसे ही वो इस वक्त इसे हसीन ख्वाब समझ रही थी। अब वो अपने लबों पर इसका लम्स महसूस कर रही थी। सांस उलटने लगी थी। वक्त थम सा गया था और इसके करीब था, बहुत करीब। लेकिन क्यारा अभी ख्वाबों की दुनिया में खोई हुई से महसूस कर रही थी और इसकी कुर्बत से लुत्फ ले रही थी। बहुत राहत महसूस कर रही थी। वो इसे सांस को महसूस कर रही थी। जब इसे महसूस किया इसके पेट से इसकी शर्ट ऊपर सरक रही है तो इसने बेख्तियार अपना हाथ अपने पेट पर रखकर इसे रोकना चाहा। ख्वाब हकीकत बनकर आया था। वो फटी फटी आंखों से देख रही थी जो अपनी हदें पार करने के लिए सरापा इश्क बन इसके सामने बैठा था। मतलब वो ख्वाब नहीं था बल्कि हकीकत था और न जाने कब से वो इसे अपनी कुर्बत से सरशार किए जा रहा था। जाग गई मेरी बेबी, वो मासूमियत से इसे देखते हुए बोला। तो तुम यहाँ क्या कर रहे हो? क्यारा हैरत से पूछने लगी। अपनी बेबी के लम्स को महसूस कर रहा था। इसने बेसाख्ता का क्या मतलब? वो अभी तक हैरत ज़दा थी। क्योंकि तुम मेरी हो और मैं तुम्हें बहुत ज्यादा मिस कर रहा था। पूरे 2 महीनों से तुम्हें देखने के लिए, तुम्हें छूने के लिए, तुम्हें पाने के लिए पागलों की तरह तरस रहा था। मैं मजीद एक पल भी खुद को रोक नहीं सकता था, इसीलिए चला आया। और मैं जानता हूँ कि मेरी बेबी भी मुझे बहुत मिस कर रही थी, इसीलिए तो चुपचाप मेरे लम्स को महसूस कर रही थी, है ना बेबी? वो इसकी तरफ देखते हुए शरारत से बोला। मैं तुम्हें महसूस नहीं कर रही थी। वो साफ मुकर गई। अच्छा, तो तुम मुझे मिस भी नहीं कर रही थी? 2 महीने में एक बार भी मेरी याद नहीं आई क्या? रमीज सवालिया नजरों से देखने लगा। बिल्कुल भी नहीं, क्यारा ने फौरन जवाब दिया। अच्छा, तो अब जब मैं तुम्हें यहाँ छू रहा था तब तुमने रोका क्यों नहीं? रमीज मुस्कुराते नजरों से इसके सरापे को देखते हुए इसके चेहरे की तरफ इशारा करते हुए कहने लगा। कब मैं तो सो रही थी। क्यारा ने इसकी नजरों से घबराकर बताता था। अभी जब मैंने तुम्हारी आंखों को चूमा, तुम्हारे गालों पे प्यार किया, तुम्हारे होंठों से जी भर कर अपनी प्यास बुझाई, लेकिन एक प्यास बुझी नहीं है। अभी तो इन 2 महीनों का हिसाब चुकाना होगा तुम्हें।
ابھی تو میں بہت آگے کا سوچ رہا ہوں، وہ بول انداز میں کہتا اس کے مزید قریب ہوا۔ جب ایک بے باکی پر کیارا ہکتا بکتا رہ گئی، لیکن وہ اب بھی باز نہ آیا۔ تو تم سوچ میں سو رہی تھی جب میں نے تمہیں چھوا، تمہیں ہونٹوں کا دسترس نہیں لیا، ابھی تو میں آگے سوچنے کا سوچ رہا تھا۔ وہ کہتے ہوئے اس کے پیٹ پر ہاتھ رکھتے اس کی شرٹ سرکانے ہی والا تھا کہ کیارا نے اسے پیچھے کی طرف دھکا دیا۔ کتنی بے شرم ہو تم رمیز، مجھے کچھ نہیں پتا، میں سو رہی تھی، اور اب جاؤ یہاں سے۔ وہ گھبرائے ہوئے لہجے میں بولی، نہ میری جان، یہاں سے جانے نہیں والا میں۔ اتنا غصہ کیوں کر رہی ہے؟ میں تو بس یہ دیکھ رہا تھا کہ ان 2 مہینوں میں کافی سلم اینڈ اسمارٹ ہو گئی ہو۔ کہیں مجھے یاد کر کر کے تمہارا ویٹ لاس نہیں ہو گیا؟ ہاں، اور کیا ہوا؟ اگر تم سو رہی تھی تو چلو اچھا ہے، اب تم جاگ رہی ہو، اب میں تمہیں اپنی محبت محسوس کروا دوں گا میری جان۔ وہ شرارت سے بولتے اگلے ہی لمحوں اسے کھینچ کر اپنے اوپر گراتے ہوئے خود بیڈ پر لیٹ گیا تھا اور ایک کروٹ لے کر اسے اپنے نیچے کر لیا۔ سارا کا دل بے ترتیب دھڑکنے لگا، اس کی سانسیں تیز ہوئی۔ رمیز اسے اپنے ہونٹوں پر جھکتے دیکھ کر وہ چہرہ پھیر گئی۔ رمیز نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لے کر سیدھا کیا۔ اتنا گھبرا کیوں رہی ہو میری جان؟ میں تمہارا رمیز ہوں، تمہارا جنون، تمہاری محبت، کوئی جس کی قربت میں تم راحت محسوس کرتی تھی۔ اب رکو مت مجھے، میں یہ برداشت نہیں کروں گا۔ ان 2 مہینوں میں بہت تڑپا ہوں میں، اب میں ان تمام دنوں کا حساب پورا کروں گا۔ وہ کہتے ہوئے رکا نہیں، بلکہ اب وہ اس کے چہرے کے ایک ایک نقش کو چوم رہا تھا۔ اس کی دیوانگی واضح ہو رہی تھی۔ وہ کافی دیر مزاحمت کرتے اسے روکنے کی کوشش کرتی رہی، لیکن اس کے دونوں ہاتھ رمیز کے ہاتھوں میں قید ہو چکے تھے۔ وہ خود کو اس کی پناہوں میں سونپ چکی تھی۔ رمیز پوری طرح سے اس پر حاوی ہو چکا تھا، دل کی دھڑکنیں بے قابو کرتے ہوئے اسے اپنی محبت کی شدتوں سے ہلکان کر رہا تھا۔ کیارا آنکھیں بند کیے محسوس کر رہی تھی۔ 5 منٹ بعد وہ اس سے الگ ہوا۔ کیا محسوس کر رہی ہو؟ کچھ سکون ملا؟ رمیز نے اس کے کان میں سرگوشی کی۔ رمیز پلیز اب جاؤ تم، اگر دادو کو پتہ لگ گیا نا تو وہ قیامت برپا کر دیں گی۔ اور تم گھر میں آئے کیسے، وہ بھی دن میں؟ کسی نے آتے ہوئے دیکھا نہیں؟ وہ گھبراتے ہوئے کہنے لگی۔ میں نے پوچھا ہے، پہلے اس کا جواب دو۔ وہ اس کے لبوں پہ انگوٹھا پھیرتے ہوئے بولا۔ کیا؟ وہ کپکپاتے ہونٹوں سے بولی۔ 2 مہینوں بعد میری قربت میں، میری سانسوں کی تپش میں کیا محسوس کر رہی تھی؟ وہ اس کے گال چھوتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ ہاں اچھا، بہت اچھا لگ رہا تھا، لیکن بہت ڈر بھی لگ رہا ہے کہ کہیں کوئی آ نہ جائے۔ کیارا نے اٹک اٹک کے کہا۔ اوہ، ایک تو تمہاری اس ڈر کی وجہ سے میں بہت پریشان ہوں۔ اتنا کیوں ڈرتی ہو؟ تم جانتی ہو نا، تمہارے اس ڈر کی وجہ سے ہم اس طرح دور رہنے پر مجبور ہیں۔ اگر تم تھوڑی سی ہمت کر لو تو ہم ایک ہو سکتے ہیں اور ہر دن ایک دوسرے کی چاہت میں گزار سکتے ہیں۔ وہ اپنے بازو کیارا کی کمر کی گرد حائل کرتے ہوئے اسے اپنی تعریف کرتے ہوئے کہنے لگا۔ کیارا کا دل بے اختیار دھڑکا تھا۔ اس کی بات کے جواب دیے بغیر وہ اس کے سینے سے لگ گئی تھی۔ کسی سے ڈرنے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے کیارا، میں ہر قدم پر تمہارے ساتھ ہوں۔ میرے ہوتے ہوئے تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں سب کو سنبھال لوں گا۔ وہ اسے اپنے سینے سے لگائے محبت سے کہنے لگا۔ میں نے بہت مس کیا تمہیں رمیز، بہت زیادہ، پر میں کیا کروں، دادو کبھی بھی راضی نہیں ہوں گی ہمارے لیے۔ انہوں نے سختی سے منع کیا ہے کہ میں کبھی بھی تم سے نہ ملوں، نہ کوئی رابطہ رکھوں، اسی وجہ سے میں نے رابطہ ختم کر دیا تھا۔ لیکن سچ تو یہ ہے، میں ایک پل بھی تمہیں یاد کے بنا نہیں گزار پائی۔ میں نہیں رہ سکتی تمہارے بنا، تمہارے ساتھ ہی رہنا چاہتی ہوں، ہر دن ہر پل تمہاری محبت کے سائے میں گزارنا چاہتی ہوں۔ وہ اس کے سینے سے لگی ایک ہی سانس میں بول بھی چلی گئی۔ رمیز نے اس کا چہرہ ہاتھوں میں تھامتے ہوئے اپنے سامنے کیا۔ تم نے یہ بات پہلے بتائی ہوتی تو یہ دوری نہ سہنی پڑتی ہمیں، اپنی محبت کے اظہار پہلے کر دیتی تو اتنے دن میں ایسے تڑپتا تو نہیں۔ ایک بات پھر سے کہو کہ مجھ سے محبت کرتی ہو؟ وہ بے چین ہوتے ہوئے کہنے لگا۔ کیوں ہوں؟ وہ نخرے کرنے لگی۔ رمیز کو ایسے بے چین ہوتا دیکھ اس سے مزہ آ رہا تھا۔ کہو نا، وہ اسے گھورنے لگا۔ نہ کہوں تو؟ وہ آنکھیں گھماتی اسے دیکھنے لگی۔ تو پھر میں تم سے اپنی محبت کا اظہار کروں گا، اور تم جانتی ہو کہ میں اپنی چاہت کا اظہار کیسے کروں گا؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہنے لگا۔ کیارا کی دھڑکنیں بے ترتیب ہوئی۔ آخری موقع دے رہا ہوں، بول دو۔ وہ چپ رہی۔ اگلے ہی لمحے رمیز نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے اپنی طرف کھینچا اور اسے بالوں سے پکڑتے ہوئے اپنے بہت قریب کیا اور اس کے ہونٹوں کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ رمیز کے اچانک ایسا کرنے پہ وہ سنبھل بھی نہ پائی تھی اور وہ اس کی طرف دیکھتے بغیر اس کی تیز ہوتی سانسوں کی پرواہ کیے بنا اس پر پوری طرح سے حاوی ہو چکا تھا۔ کیارا نے اسے اپنے ہاتھوں کی مدد سے خود سے دور کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ اس کے دونوں ہاتھ تھامے اس کی کمر کے پیچھے لے گیا۔ لوگوں کو تو پہلے ہی لے چکا تھا قید میں، اور اب اس کے ہاتھوں کو بھی اپنی مضبوط گرفت میں لے گیا۔ محبت کا یہ سلسلہ نہ جانے کتنی دیر چلتا
کہ اچانک رمیز کا موبائل بج اٹھا۔ اس خلل پہ اس کی چہرے پہ ناگواری چھائی، وہ پیارا سے الگ ہوتا موبائل کو کان سے لگا چکا تھا۔ مجھے جانا ہوگا، آفس کا کچھ کام ہے اور میرا وہاں ہونا ضروری ہے، ورنہ تم جانتی ہو نا میں اس طرح تمہیں چھوڑ کر کبھی بھی نہیں جاتا۔ پر میں جان چکا ہوں تمہارے قریب آنے کی جتنی بے چینی مجھے تھی اس سے کہیں زیادہ تمہیں بھی تھی، اور بہت جلد میری طرف ختم ہو جائے گی۔ تمہیں اپنی محبت میں بھگونے میں دوبارہ آؤں گا، تب تک اپنا خیال رکھنا۔ وہ مسکرا کر اس کے لبوں کو چومتا، اس کے چہرے کو نظروں کے اثار میں لے کے جس رستے سے آیا تھا اسی سے واپس چلا گیا، اور وہ اس کے جانے کے بعد بھی کافی دیر تک اس کے لمس کے احساس میں کھوئی رہی۔ آہان نے واش روم کی طرف بڑھتے قدم روک لیے اور روم سے باہر جانے لگا، لیکن دروازے پر پہنچ کر رک گیا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس سے کیا ہو رہا ہے۔ اس کے دل کی دھڑکنیں بے ترتیب ہو رہی تھیں۔ دروازے کو لاک کرتے وہ بیڈ پہ آ بیٹھا اور آئلہ کا ویٹ کرنے لگا۔ وہ ٹاول لپیٹے واش روم سے باہر نکلی تو آہان کو سامنے بیڈ پر بیٹھے دیکھ کر ٹھٹکی۔ آپ مسٹر آہان؟ اس نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ گھٹنوں تک آتے پنک ٹاول میں نظر آتا اس کا نرم و نازک سفید جسم، گیلے بالوں سے گرتے پانی کی قطرے جو اس کی گردن کو چھوتے اس کے کندھے پہ پھسلتے ہوئے اس کے ننگے بازوؤں پہ عیش اڑا رہے تھے۔ چمکتا ہوا گلابی چہرہ سب مل کر قیامت ڈھا رہی تھی۔ وہ بت بنے سے دیکھنے لگا۔ آئلہ اپنا ٹاول سنبھالتی وارڈروب کی طرف جڑنے لگی۔ آہان نے تیزی سے اس کی طرف جاتے ایک جھٹکے سے اپنی طرف کھینچا اور اس کے سینے سے جا لگی۔ آہان زبان لکنت زدہ ہوئی اور دل اسے بے قابو ہوا۔ بےہنگم سانسوں میں تیزی آئی اور جسم لرزا تھا اس کا۔ اس کے لرزتے لفظ سن کر کندھے پہ ہاتھ رکھ کر اس کا منہ اپنی طرف کیا تھا آہان نے۔ آہان کے لبوں پہ مسکراہٹ ابھری تھی۔ کتنا مدہوش کن سراپا تھا اس کا، تیز چلتی سانسیں جسے اس کا لمس اس نازک لڑکی کے لیے وبال جان ہو۔ آہان کے دل میں کئی جذبوں نے انگڑائی لی تھی۔ اس کے مہکتے وجود کو دیکھ کر میں خود کو سنبھال نہیں پا رہا۔ جانم کچھ ہو رہا ہے مجھے، آپ کا یہ نازک وجود مجھے بہکا رہا ہے۔ آنکھوں میں محبت بھی اس کے کان کی لو پر جھکتے پوری شدت سے اس کے کان کی لو پر بائٹ کرتے وہ اپنی گمبھیر آواز میں اس کے کان میں سرگوشی کر رہا تھا۔ آئلہ نے پوری جان سے اس کے چوڑے سینے پر ہاتھ رکھ کر اس سے خود سے دور کیا تھا، مگر اگلے ہی لمحے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال اس کے نازک سے وجود کو اٹھائے نرمی سے بیڈ پہ لٹا چکا تھا۔ اس نے کروٹ بدلتے اس کو اپنے اوپر کیا تو آئلہ کے بالوں نے اس کے چہرے کو ڈھانپا تھا۔ بازو پر رنگتی اس کی انگلیوں کے لمس سے اس کا بدن کانپ رہا تھا۔ آئلہ اسے خود سے دور کرتے وہاں سے اٹھنے لگی تو آہان نے واپس اسے کھینچتے ہوئے بیڈ پر لٹاتے خود کو اس پہ حاوی کیا تھا۔ اسے اپنے کام سے بدن پہ آہان کا بھاری وجود محسوس ہوا۔ وہ بے ترتیب سانسیں لینے لگی اور وہ جنونیت کے لیے اس کے نازک بدن پہ حکومت کیے جا رہا تھا۔ آہان پھر سے بولنے کی کوشش کی تھی مگر اسے سنا ہی کب تھا۔ وہ تو خود بے چین پنچھی بنا پھڑپڑا رہا تھا اس قربت کے چند لمحوں کے لیے جو اسے آج ملے تھے۔ اس کے چہرے کو ہاتھوں کی گرفت میں لیتے، اس کی آنکھوں میں دیکھتے، اس کے ہاتھوں کی نازک انگلیوں میں اپنے ہاتھوں کی انگلیاں پھنسائے تھی۔ سرادار نازک کی گردن میں منہ چھپاتے اس نے داڑھی کو رب کیا۔ جانم، ہنی بنی، آئی لو یو جانم، میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں، بے انتہا دیوانوں کی طرح چاہتا ہوں آپ کو، اپنے ہر دن کا آغاز آپ کے لمس کو محسوس کرتے اور ہر رات آپ کی باہوں میں گزارنا چاہتا ہوں۔ اس کے الفاظ اس کے بوجھل لہجے کا بھاری پن سلگتے چبھن زدہ داڑھی کے لمس نے بل بھر میں روح کھینچی تھی اس کی۔ مجھے اس کی دسترس سے نکلنے کی کوشش کری تھی، اظہار محبت پر مزاحمت روک دی۔ اس کے بے قابو ہوتے دل کی دھڑکنیں، اس کا سانس لینا مشکل ہو رہی تھی۔ اس کے لبوں پہ ایک گہری مسکراہٹ ابھری۔ مجھے بھی بہت محبت ہے آپ سے مسٹر آہان، مجھے بھی آپ سے محبت ہو گئی ہے، میں بھی آپ کو چاہنے لگی ہوں، وہ آہان کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے بولی تھی۔ اس کے منہ سے یہ سن کر آہان کا دل خوشی سے جھوم اٹھا۔ آئلہ کے لفظوں نے اس کے کانوں میں رس گھولا تھا۔ وہ اپنا چہرہ اٹھا وہ خوشی سے اسے دیکھنے لگا جسے یقین کر رہا تھا کہ یہ کوئی خواب نہیں بلکہ حقیقت ہے۔ وہ بے چینی سے کہنے لگا، ایک بار پھر سے کہو جو ابھی کہا تھا آپ نے جانم۔ آئی لو یو ٹو مسٹر آہان، مجھے بھی آپ سے محبت ہو گئی، آئی لو یو سو مچ۔ وہ خوشی سے اظہار کرنے لگی۔ اس کے اس طرح اقرار کرنے پہ آہان تو کسی خوشی سے پاگل ہی ہونے والا تھا۔ وہ اس کے ہوش اڑانے سرخ لبوں پہ شدت سے جھکا تھا اور خود کے ساتھ ساتھ اس کے سانسوں کو بلجھا گیا تھا، اور وہ کوئی مزاحمت کرنے کے بجائے اس کی شدت بھرے لمس سے لطف لیتی اسے محسوس کرنے لگی تھی۔ اس کے چہرے پر جا بجا لمس چھوٹے چھوڑتے اس کو اپنی دسترس میں لیے وہ جنونوں کی طرح اس میں جھکا، اسے اپنی محبت کی شدت سے آشنا کر رہا تھا۔ نہ جانے کتنی دیر اسے
اپنی قربت سے ہلکان کرنے والا تھا. اسے محسوس ہوا آئلہ کا چہرہ سرخ پڑ چکا تھا. اگر وہ مزید ایک پل بھی اس پہ جھکا رہتا تو شاید اس کا سانس بند ہو جانا تھا. اپنے بھاری وجود کو اس کے نازک بدن سے ہٹاتے وہ جلدی سے اٹھا. اس کے گال تھپتھپاتے ہوئے اسے دیکھنے لگا. اس کا بھاری وجود ہٹتے ہی اس کی جان میں جان آئی اور وہ تیزی سے سانس لینے لگی. کتنے بھاری ہیں آپ, تھوڑا ویٹ کم نہیں کر سکتے کیا؟ دوبارہ میرے اوپر آنے کی کوشش بھی مت کریے گا, وہ پھولتی سانس کے ساتھ مشکل سے بولی تھی. اس کی بات سن کر وہ ہنسی دانتوں میں دبائے اس کے چہرے کو دیکھنے لگا. وہ اب سرخ ہو کے لال ٹماٹر بن چکے تھے. اس کا غصہ, یہ انداز اسے بہت اچھا لگ رہا تھا. وہ بھی اس سے محبت کرتی ہے یہ بات جان کر ہی اس کا دل پاگل ہوئے جا رہا تھا. اس کے جناب میں تمہارا ایسا نہیں کروں گا, بلکہ آپ کا نازک ہلکا سا وجود خود پہ حاوی کر لوں گا. پھر تو ٹھیک ہے نا. ہوں, وہ پھر سے اسے جھکتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے میں نے خیر نظروں سے دیکھتے ہوئے کہنے لگا, دور ہٹے, مجھے چینج کرنا ہے. کوئی سا خود سے دور دھکیلتی اپنا ٹاول سنبھالتی وارڈروب کی طرف جانے لگی. اچھا آپ چینج کر لیں اور پھر باہر آ جائیں, میں ویٹ کر رہا ہوں آپ کا. وہ ایک نظر اس پر ڈالتے کمرے سے باہر چلا گیا اور وہ اپنے لیے ڈریس سلیکٹ کرنے لگی. کبھی بولوں میں کبھی بولے تو آئی لو یو لو یو لو یو, تو نے مجھ پہ میں نے تجھ پہ کر دیا جادو. آئی لو یو لو یو لو یو میری دل بر جانی تو. ٹیشو نے اس کے لبوں کو اپنے ہونٹوں کی کیس سے آزاد کرتے اس کے کان میں سرگوشی کی. اس کی بے باکی پہ وہ ہکا بکتا رہ گیا تھا. وہ ہنوز بدھ بنے سے دیکھے جا رہا تھا. کیا ہوا, ایسے کیا دیکھ رہے ہو, ایک اور کس چاہیے کیا؟ وہ اس کے بھیگے لبوں پہ 2 انگلیاں پھیرتے ہوئے کہنے لگی, اوہ ہو نا, تم تو ایسے کیسے کر سکتی ہو؟ وہ اپنی سانس بحال کرتے اسے غصے سے دیکھتے ہوئے بولا, پھر سے کر کے دکھاتی ہوں کہ کیسے کیا. وہ اس کے قریب ہوتے اس کے لبوں پہ جھکنے لگی تو آدھی اسے خود سے دور دھکیلا. وہ گرتے گرتے بچی تھی. حیرت سے آدھی کو دیکھا. تم پاگل ہو گیا, تم سمجھتی کیا ہو خود کو؟ ہاں, تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں تمہیں چھینے کے لیے مرے جا رہا ہوں؟ وہ غصے سے پھنکایا تھا. تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی اس طرح مجھے دھکا دینے کی؟ وہ اس کا گریبان پکڑنے اس کے آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے بولی. دونوں کا چہرے ایک دوسرے کے اتنے قریب کر کے صرف کچھ انچ کا ہی فاصلہ تھا. تب سانسوں کا تبادلہ ہوا. وہ اپنا ایک ہاتھ اس کے کالر سے ہٹاتی اس کے بالوں میں لے گئی اور اگلے ہی پل اس کے بالوں کو جکڑا. یہ غلطی دوبارہ مت کرنا, میں معاف نہیں کرتی, سزا دیتی ہوں, جانتے ہو نا تم. وہ اپنا دوسرا ہاتھ اس کے گال پہ پھیرتے ہوئے کہنے لگی, ٹشا پلیز یار, مجھے یہ سب پسند نہیں ہے, بس اسی لیے غصہ آ گیا. آئی ایم سوری. ہاں جانتی ہوں تمہیں پسند نہیں ہے, لیکن مجھے تو پسند ہے نا یہ سب, اور تم بھی. وہ اس کی گردن کے گرد اپنی بازو حائل کرتے ہوئے بولی, تم بھی تو پسند کرتے ہو نا مجھے؟ ہوں بولو. ہاں پسند کرتا ہوں, لیکن اس طرح کھلم کھلا رومانس کرنا پسند نہیں ہے مجھے, اور نہ ہی کوئی جلدی ہے. ابھی بہت ٹائم ہے, کر لیں گے رومانس بھی, پر مجھے جلدی ہے تمہیں اپنا بنانے کی, تمہارے قریب آنے کی, تم اپنے آغوش میں لینے کی بہت جلدی ہے مجھے. اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہنے لگی, یار تم لڑکی ہو کے ایسی باتیں کیسے کر لیتی ہو, عجیب نہیں لگتا کیا؟ اور اگر کسی نے سن لیا تو کچھ پتا بھی ہے کہ سب کیا کہیں گے تمہارے بارے میں؟ آئی ڈونٹ کیئر, تمہیں پرواہ کرنی ہے تو کرو, مجھے کسی کا کوئی ڈر نہیں ہے, اور رومانس تو میں ایسے ہی کروں گی, سمجھے تم؟ وہ اس کی تھوڑی پہ انگلی رکھتے ہوئے اس کا چہرہ اوپر کرتے ہوئے بولی, ٹیشا پلیز کچھ تو خیال کر لو یار. ہاں خیال کروں گی, لیکن میری ایک شرط ہے. وہ اپنے سینے پہ ہاتھ باندھتے ہوئے کہنے لگی, ہاں ہاں تمہاری ساری شرطیں قبول ہیں مجھے, بس تم اپنی بات پہ قائم رہنا. میری پہلے شرط تو سن لو میرے دلبر, تمہیں مجھے ایک لمبی سی کس دینی ہوگی. وہ ایک لفظ کو لمبا سا کھینچ کر بولی, کیا ٹیشا؟ نہیں یار میں یہ نہیں کر سکتا. ہاں تو ٹھیک ہے, پھر میں بھی تمہاری بات نہیں مان سکتی. وہ 2 ٹوک انداز میں بولی, اور اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ اگر میں تمہیں کس کر لوں تو تم اپنی بات سے مکرو گی نہیں؟ نہیں مکروں گی, آئی پرومس. ہاں, اور اگر مکر گئی تو پھر تمہاری ہر سزا منظور, پکا؟ ہاں پکا. وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہنے لگی, اوکے. وہ اس کے لبوں پہ لمس چھوڑتے ہوئے بولا تھا, یہ کیا تھا؟ یہ کوئی کیس تھا؟ شاید تم نے صحیح طرح سنا نہیں تھا کہ میں نے کیا کہا. اسے گھورتے ہوئے کہنے لگی, مجھے ایسا ہی آتا ہے, بس وہی کیا میں نے. وہ اپنے ہونٹ چباتے نظریں چراتے ہوئے بولا تھا, اوکے پھر میں بھی کوئی بات نہیں ماننے والی. یار پلیز تنگ مت کرو نا, مجھے تمہاری طرح نہیں آتا رومانس کرنا. وہ معصوم شکل بناتے اس کی طرف دیکھنے لگا, مجھے نہیں پتا. وہ جانے لگی تو آدھی نے اسے بازو سے پکڑتے ہوئے اپنی طرف کھینچا. اس کے لبوں پہ جھکتے ہوئے اس کے ہونٹوں کو اپنے لبوں کی کیز میں لیتے اس کی خواہش پوری کرنے لگا. اس کی سانسوں کی تپش اپنے چہرے پر محسوس کرتی وہ مدہوش ہو چکی تھی. اس کے ہونٹ واقعی بہت نرم تھے. کافی دیر تک اس کی پیاس بجھانے کے بعد وہ اس سے الگ ہوا. دھڑکنیں اتنی تیز ہو رہی تھی
कि जैसे अभी दिल पसलियों को तोड़ता बाहर निकल आएगा। वो अपनी सांस बहाल करता, अपने गीले होठों पर उंगलियां फेरते इनको साफ करते हुए टीशा को देखने लगा जो तेजी से सांस तेजी मुस्कुरा रही थी। फाइनली तुमने हिम्मत वाला काम कर दिखाया। वो बोली, हाँ अब तुम अपनी बात पे कायम रहोगी, याद है ना? हाँ चलो अब कैंटीन चलते हैं, मुझे काफी भूख लग रही है। वो इसे इशारा करती लाइब्रेरी से बाहर चली गई। जवाब तो दिया नहीं मेरी बात का, मतलब ये इसकी चाल थी मुझसे किस करवाने की। वो बड़बड़ाते हुए इसके पीछे चल दिया। हेलो अहान, एक प्रॉब्लम हो गई है, जल्दी पहुंचो। तो दोस्तों कहानी अभी जारी है। उम्मीद करती हूँ कि नॉवेल आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर नॉवेल आप लोगों को पसंद आया तो नॉवेल को लाइक, और जिन दोस्तों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दे ताकि आने वाले अगले हिस्से की नोटिफिकेशन आपको फौरी मौसूल हो जाए।